नादरीन अस्सलाम वालेकुम। आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाज़िर है। नादरीन, वक्त की चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब मरियम नवाज साहबा, जिन्होंने चीफ मिनिस्टर का हलफ लेते हुए बड़े बड़े दावे कर दिए, जिस पर आज मेहर बुखारी के प्रोग्राम में अरशाद भट्टी ने मरियम नवाज की खूब क्लास लगा दी और इसे एक हकीकी आना दिखा दिया और इसे अपने माजी का किरदार भी याद दिलवा कर आने वाले वक्त के बारे में भी बड़े बड़े इंकशाफात कर दिए। वीडियो मुलाज़ा फरमाएं, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। एक इनॉग्रेटिंग तकरीर के हवाले से इट हिट ऑल द राइट स्पॉट्स। देखिए, खुदा के लिए ये अपने सियासतदानों को जब हम देखते हैं तो लगता है तकरीरी मुकाबलों में आए हैं। ख्याली पुलाव, अमली तौर पर कुछ नहीं, हवाई बातें, अमली तौर पर कुछ नहीं। और ये मुल्क मंशूरों, तकरीरों, दावों, वादों, नारों का कब्रिस्तान है। मुझे दो बड़ी हैरत अंगेज तौर पे उनकी इस तकरीर में, एक करप्शन मेरी रेड लाइन है। अब मैं उसमें हुदैबिया, अल अजीजिया, फ्लैगशिप, एवनफील्ड, टीटी स्कैंडल, रमजान शुगर मिल, चौधरी शुगर मिल, कतरी खाट, ट्रस्ट डीड, कैलबरी फॉन्ड, सुप्रीम कोर्ट जालसाजी और मेरी बैरून मुल्क या अंदरून मुल्क कोई जायदाद नहीं, सब छोड़ दें। दूसरा, ये क्या इस पे बात करनी है, इस पे तो हंसी आती है। दूसरा, खवातीन मेरी रेड लाइन है। अब मैं जमाइमा खान, आयशा, बुशरा बीबी को तो छोड़ें, वो तो शायद खवातीन उनकी नजर में नहीं, वो तो मुखालिफ की खवातीन। अच्छी बात, अच्छा लगा ये सुनकर, अल्लाह करे ऐसा हो। मगर दो सवाल हैं। पहला सवाल, ये खवातीन जो उनकी रेड लाइन है, ये सिर्फ मुस्लिम लीग और इत्तेहादियों की खवातीन है कि सारी खवातीन है? दूसरा, ये अचानक खवातीन रेड लाइन कैसे हो गई? इनके होते हुए तहरीक इंसाफ की खवातीन इनके अपने मीडिया सेल ने घनौनी किरदार कुशी की। इनके होते हुए खवातीन ने आंसू गए, तशद्दद, मार कुटाई, फेंटियां सहती रहीं। इनके होते हुए खवातीन की चादर चार दीवारी पामाल हुई। इनके होते हुए खवातीन की हवाले से बात बेडरूमों तक पहुंची। इनके होते हुए खवातीन जेलों और हवालातों में हैं। और इनके होते हुए अभी चंद दिन पहले जो साफी खवातीन के साथ जो मुनज्जम तरीके से बिलो द बेल्ट किरदार कुशी हुई है, उसमें मुझे बताइए उस वक्त मरियम उस वक्त नहीं, सिर्फ मेरा सवाल ये कि उस वक्त यही मरियम नवाज साहबा थी कि इस खवातीन जब रेड लाइन हो, करप्शन रेड लाइन हो, तो उसके लिए इक्तदार में आना जरूरी होता है कि इक्तदार से पहले भी बंदे का वही करैक्टर होता है, वही तर्ज अमल होता है जो इक्तदार के बाद होता है। ये रेड लाइन हर उस औरत के लिए अबूर हो सकती है। भट्टी साहब के जो मरियम साहिबा से या पीएमएलएन से इख्तलाफ करें, हमने यशवी ने सही कहा, पीटीआई की ट्रोलिंग, उस पर हम लोगों ने पूरा खत निकाला। मैं तब भी कहती थी हर जमात करती है, मगर मेरी कुछ कॉलीग्स कहती थी नहीं जी ये सिर्फ पीटीआई करती है, हर जमात करती है, ऑल ऑफ देम। हाथ साफ करना बड़ा आसान है, मगर ये जो खवातीन की रेड लाइन है, ये अपने से इख्तलाफ करने वालों पे लागू नहीं होता, क्योंकि हम तो इधर बैठ के हर एक की पॉलिसी से इख्तलाफ करते हैं ना। नहीं, मेरा ख्याल है नहीं होगा। अच्छा, नहीं होगा, मुझे ऐसा नहीं लगता। कोई ज्यादा उम्मीद ना नहीं भाई नहीं, आप देख लें क्या, यानी इन लोगों से क्या उम्मीद बांध। अच्छा, यूथ पे फोकस करने का भी मरियम साहबा ने कहा। मरियम साहबा नौजवान नस्ल जिसका वोट आज इमरान खान के पास है, उसको कायल करने में या मुतासिर करने में हो जाएंगी कामयाब? देखिए, ये जिस तरह शहबाज स्पीड, शहबाज गवर्नेंस और शहबाज शरीफ का आखिरी चांस है, आखिरी मौका है उनके लिए, उसी तरह मरियम नवाज का पहला और आखिरी चांस है। और मुस्लिम लीग नून का पंजाब में पहला और आखिरी चांस है। मुस्लिम लीग नून के बारे में जो लोग गली मोहल्लों में इस इलेक्शन के बाद जो उनकी हाल हुआ है कि जिसमें आप नवाज शरीफ साहब की लाहौर वाली सीट मशकूक हो जाए, फार्म 45 कहते हैं खुल जाए तो हो सकता है वो हार जाए, फार्म 45 खुल जाए तो हो सकता है 17, 21 या 30 सीटों से ज्यादा ना हो, तो ये उनके लिए आखिरी चांस है। इसमें नवाज शरीफ साहब की जो असली और वधिया यूथ है, वो वाली नहीं, मम्मी डैडी फैन क्लब नहीं, जो जिसने इलेक्शन साइंस बदल दी, 76 साल तारीख बदल दी, जो मम्मी डैडी और बर्गर फैमिली ने, वो नवाज शरीफ साहब की असली और वधिया, उसको ये कोशिश करेंगे। लेकिन इशू ये है कि मरियम नवाज साहबा के कुछ 4-5 पॉइंट्स हैं। एक तो वो नवाज शरीफ साहब की बेटी हैं। इस चैलेंज को उन्होंने खत्म करना है कि नहीं, मैं नवाज शरीफ साहब की सिर्फ बेटी नहीं हूं, मेरी अपनी हैसियत है। उनको पार्टी मिली, नवाज शरीफ साहब की बेटी, उनको वजारत आला मिली, नवाज शरीफ साहब की बेटी, ये डायनास्टिक पॉलिसी। दूसरा पॉलिटिक्स पे आज मोहरित सब तो हाँ, यानी मुझे तो मोरूसी सियासत लानत लगती, लेकिन चलो इसमें आ गए। दूसरा, तजर्बा नहीं है, ना तजर्बा करो, पंजाब आधा पाकिस्तान है। तीसरा, सियासी नफरत और तकसीम है, और मरियम नवाज इस हवाले से जानी पहचानी जाती हैं। उनका वो हार्ड लाइनर है, एग्रेसिव है, इंतकामी सियासत और इसमें, और चौथा, चोरी शुदा मैंडेट और साथ मजबूत अपोजिशन।
تو اس میں اتنا بڑا پنجاب، اتنے بڑے مسائل اور اتنے بڑا چیلنج، اس میں باتیں تو سارے خوبصورت کرتے ہیں، ان کے لیے مگر ان کا ٹیم کی سلیکشن بہت غیر معمولی اہمیت کی حامل ہوگی. یو ہیو ٹو سی کہ ہو شی چوزز ٹو سراؤنڈ ہر سیلف ود. دیکھیے دو چیزیں ہیں نا، یا ٹیم جینیس ہو یا خود جینیس ہو. خود سے تو الحمدللہ ان کو کوئی تجربہ نہیں ہے، اور اب آگے ٹیم، تو ٹیم کون سی والی ہوگی؟ شہباز صاحب والی، نواز شریف صاحب والی، اور ابھی تو آگے مسائل بڑے ہیں یہ اس ملک کے جو مگر آپ ابھی سپیڈ دیکھیں نا یشوین، مریم صاحبہ وزیر اعلیٰ کا حلف اٹھانے کے بعد ہی 3 اہم ترین اجلاس انہوں نے طلب کر لیے. ایک تھانے کا دورہ کیا، خاتون کے تھپڑ مارنے کا نوٹس دیا، یوتھ کے لیے بڑے بڑے اعلانات کر دیے. یہ تو شہباز سپیڈ کا مقابلہ ہے، اور اگر اس رفتار پہ چل گئی، ڈو یو تھنک شی ول بی ایبل ٹو ڈیلیور؟ مریم نواز شریف صاحب کا یوتھ کو لے کر نا پورا کا پورا جو ایک نیریٹو ہے یا پورا جو ایک آؤٹ لک ہے وہ سارا فلاڈ ہے. پی ایم ایل این جب یہ کہتی ہے کہ ہم ڈیولپمنٹ کے اوپر فوکس کرتے ہیں، ہم نے موٹر ویز کا جال بچھایا، تو وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ جو ایک 30 سال کا انسان آج ہے، جو شاید یوتھ کی کیٹیگری میں کہیں فال کرتا ہوگا، اس کے پیدا ہونے سے پہلے آپ نے وہ موٹر وے بنائی تھی، اس نے زندگی میں ہمیشہ وہ موٹر وے دیکھی ہے، اس کے لیے وہ کوئی ایسی عجوبے کی چیز نہیں ہے کہ آپ اس کو سیل کریں اور کہیں کہ یہ ہم نے آپ کو دیا ہے، بیکاز اس کے لیے تو اٹس اے گیون. ہوتی ہے سڑکیں اس ملک کے اندر ہیں، ٹویٹر بحال کر دیں، پھر وائی فائی بھی دے دیں. نہیں، اس یوتھ کو لیپ ٹاپ سے بھی غرض نہیں ہے مہر. وہ جس کا یہ کہتی ہے نا آئی پیڈ ملے گا، لیپ ٹاپ ملے گا، اس کے ہاتھ میں یہ ٹچ موبائل ہے آج، وہ بڑا تیز ہے، اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا. اس کو ایک پرانے سلو پروسیسر والے لیپ ٹاپ میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ وہ ایک لیپ ٹاپ دیں گے تو اس سے وہ یوتھ آپ کی طرف مائل ہو جائے گی، تو میرا خیال ہے کہ وہ جو ایک پاکستان تحریک انصاف کا ایک آؤٹ لک تھا نا کہ نیشنلزم کو، پیٹریوٹزم کو آپ کے اندر اٹھانا، آپ کو اپنے ملک کے ساتھ ریلیٹ کرنا سکھانا، آپ کو یہ کہنا کہ جی آپ جو ہے غلام نہیں ہیں، آپ اپنی جو ہے وہ آپ ایک سیلف وہ ہے ریلائنٹ قوم ہے، آپ کی اپنی سیلف ریسپیکٹ ہونی چاہیے، وہ جو نیریٹو ہے وہ میرا خیال ہے کہ وہ چیز ہے جو ایک یوتھ کو اٹریکٹ کرتا ہے. یہ موٹر ویز اور لیپ ٹاپ سے بات نکل گئی ہے. ناظرین جیسا کہ آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی، ناظرین بالکل ارشاد بھٹی نے جتنی بھی باتیں کی ہیں وہ حقیقت پر مبنی ہے، اور ماضی کا کردار اگر پی ایم ایل این کا دیکھا جائے تو انہوں نے ماضی میں تو کچھ کیا نہیں، لیکن اب جو فوراً انہوں نے حلف اٹھاتے ہی بڑی اپنی سپیڈ جو ظاہر کی ہے. مریم نواز نے فوراً اجلاس طلب کیا، تھانے میں جو ایک چکر لگایا، وہاں پر جو ہے وہ معاملات کو دیکھا. تو یہ ایک دن کا تو کام نہیں ہے، یہ تو وقت کے ساتھ روز اس طرح کا اگر سلسلہ جاری رہا یا اگر یہ سپیڈ دکھائی تو پھر پتہ چلے گا. عمران خان کی مقبولیت آسمانوں کو چھو رہی ہے، اس کا مقابلہ کرنا تو ان کے بس میں نہیں ہے. اور مریم نواز صاحبہ جو پاکستانی تاریخ میں پہلی بار وزیر اعلیٰ پنجاب بنی ہے، اور حتیٰ کہ ان کے اگر ماضی کا کردار دیکھا جائے تو یہ ایک انتقامی کارروائی اور انتقامی سیاست کرتی ہے. شاید آنے والے وقت میں اللہ تعالیٰ ان کو کوئی ہدایت دے یا ملک میں بہتری آ جائے، لیکن وقتی صورتحال کو دیکھتے ہوئے تو کچھ ایسا نظر نہیں آ رہا. یہ باتیں تو واقعی سیاستدان جس طرح بھٹی صاحب نے کہا ہے بڑی بڑی کر لیتے ہیں، بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں، لیکن اس کو عملی جامہ پہنانا ان کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے اور ناممکن ہوتا ہے. صرف عوام کو سہانے خواب دکھاتے ہیں. اگر اس وقت مریم نواز کی کارکردگی کی یہ بات کریں یا جس طرح وہ سی ایم پنجاب بنی ہے اس کو دیکھ لیں، ایک چوری شدہ الیکشن کے ذریعے یہ سی ایم پنجاب بنی ہے، دھاندلی انہوں نے کتنی واضح کی ہے سارا عوام جانتی ہے. لیکن اب یہ جو دعوے کر رہے ہیں دیکھتے ہیں وقت کے ساتھ ساتھ کیا ہوتا ہے. لیکن میں ارشاد بھٹی صاحب کی جرأت کو سلام پیش کرتا ہوں، جو بالکل اس وقت مسلم لیگ نواز اقتدار میں آ چکی ہے، اور بڑے ہی جبری ظلم انہوں نے پہلے بھی کیا ہے. لیکن اس طرح کے دلیر صحافی جو اپنی نوکری کی پرواہ نہ کرتے ہوئے حق سچ کی آواز کو بلند کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو ہمیشہ سلامت رکھے. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی، اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے دیجیے، اور اگلی ویڈیو تک آپ نے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.